वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि अफसोस खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अफगानियों के इनखला के मामले पर वफाकी पॉलिसी पर मौसर अमल दरामद नहीं कर रही। रियासत ने फैसला कर लिया है कि अपने खिलाफ हर्जा सराई करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जो बाहर बैठे हैं उन्हें भी बहुत जल्द वापस लाया जाएगा। लाहौर से आज़म मलिक की रिपोर्ट। गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि अप्रैल 2025 तक 11 लाख अफगानियों को अफगानिस्तान वापस भिजवा चुके हैं। 3 सूबों में अफगानियों के इनखला के हवाले से कार्रवाई कामयाबी से जारी है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अफगान महाजिर कैंपों को डी नोटिफाई करने के बावजूद कैंप बंद नहीं करवा रही। अब थाने की सतह पर गैर कानूनी अफगानियों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज होगा। वो ये कि हमने डी नोटिफाई कर दिया लेकिन वो अभी तक ऑपरेशनल हैं और उसके ऊपर हम दोबारा से टेकअप करने लगे हैं ताकि ये वो कैंप्स बंद हों। और इस टाइम पे हमारा सिर्फ एक अब जो नई हम इस हफ्ते से शुरू करने लगे कैंपेन, इसमें हमारा सिर्फ फोकस एक चीज़ के ऊपर है कि जितने अफगान KPK में हैं या बाकी जगहों पे हैं उनको हमें हर सूरत पे वापस भेजना है। मोहसिन नकवी ने कहा कि पैसे लेकर बैरून मुल्क भिजवाने वाले एजेंटों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई शुरू कर दी है। सोशल मीडिया पर चलने वाली फेक न्यूज़ के तदारुक के लिए भी कार्रवाई करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि नोटिफिकेशन के हवाले से बातें करने वालों को बातें करने दे। रियासत ने फैसला कर लिया है कि रियासत मुखालिफ किसी भी आदमी को ख्वाह वो मुल्क से बाहर ही क्यों ना हो नहीं छोड़ा जाएगा। जो भी फेक न्यूज़ फैलाएगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा। इसीलिए मैंने इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हम दोनों ने यही बात की है कि हम इसका किसी सूरत में भी जर्नलिस्ट के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं है। सिर्फ वो लोग जो फेक न्यूज़ फैलाएंगे, अब लेट से कि किसी ने कह दिया कि जी ABC बंदा फौत हो गया, अब भाई फौत हुआ है तो फिर बताओ। वज़ीर दाखिला का कहना था कि रोज़ाना मुल्क भर से गलत दस्तावेज़ात पर बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद 60 से 70 अफराद को ऑफलोड किया जा रहा है। कैमरामैन मोहम्मद सादिक के साथ आज़म मलिक, जियो न्यूज़, लाहौर। जुड़वां शहरों पिंडी और इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। इसके तहत हर किस्म के एहतजाज, जलसे जुलूस पर पाबंदी लगा दी गई है। ज़िले इंतज़ामिया का कहना है कि किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी के इनेकाद पर कानून फिलफौर हरकत में आएगा। इस्लामाबाद पुलिस तर्जुमान का कहना है कि किसी शरपसंद को शहरियों के अमन सुकून में खलल पैदा करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। शरंगेज़ी करने वालों से सख्ती से निपटेंगे। कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। DIG सिक्योरिटी खैबर पख्तूनख्वा शाकिर हुसैन दावर ने सूबाई पुलिस को ख़त लिखकर कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस सिर्फ अपने सूबे के अंदर फ़राइज़ सर अंजाम दे। उन्होंने ख़त में लिखा है कि सूबाई पुलिस फोर्स का कोई भी एहलकार सियासी सरगर्मियों में हिस्सा न ले। मज़ीद जानेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे रसूल दावर से। रसूल दावर, मज़ीद क्या कहा गया है इस ख़त में, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये सेंट्रल पुलिस ऑफिस के DIG सिक्योरिटी की जानिब से एक मुरासला अरसाल किया गया है सूबे भर में पुलिस अफसरान को, जिसमें कहा गया है कि कानूनी व जोग्राफियाई हदूद में अपने फ़राइज़ अंजाम दे। और पुलिस फोर्स को यह कहा गया है कि जितने भी पुलिस एहलकार हैं वो सियासी सरगर्मियों में किसी सूरत हिस्सा न ले। और इस मुरासले में यह भी कहा है कि सियासी सरगर्मियाँ सरकारी फ़राइज़ पर असरअंदाज होने की सूरत में अगर ऐसा हुआ तो इसके खिलाफ यानी इसको खिलाफ कानून करार दिया है। और इसके साथ साथ तमाम सुपरवाइजरी अफसरान को हिदायत की है कि सख्ती से इस पर अमल दरामद करें। और इसके अलावा IG खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से भी ख़त अरसाल किया गया है और इसमें कहा गया है कि पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद किया जाए। तहरीरी हिदायत दी गई है। इसमें पुलिस यूनिट्स को, CPO को, RPO को और जितने DPOs है सूबे भर के और SSP ऑपरेशन को, चूंकि पेशावर हाई कोर्ट ने 14 नवंबर को 4 सफ़ात पर मुश्तमिल एक हुक्मनामा जारी किया था जिसमें कहा गया था कि सियासी सरगर्मियों में सरकारी वसाइल के इस्तेमाल को रोकने का हुक्म बहुत दिया गया। शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए रसूल दावर। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि धमकियों से मामलात को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। अगर एहतजाज में पुलिस को लाया गया और लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा की गई तो कानून अपना रास्ता लेगा। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आशा अज़ीब खानज़ादा में गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने मज़ीद कहा कि जो भी वाक़या होता है वो अज़ खुद नहीं हो जाता, इसका कोई पस मंज़र होता है। 26 नवंबर 2025 को इन्हीं हालात की तैयारी हो रही थी। हुकूमत के पास इख्तियार है कि वो ऐसे राब्तों को मुनक़ता कर दे। अगर अपोजिशन वाले रूल्स के मुताबिक मुलाकातें करते तो ये सब कुछ ना होता। सनाउल्लाह ने कहा कि बानी PTI खैरियत से हैं, बिल्कुल गलत अफवाहें फैल रही हैं। हमने उनको कहा था कि धमकियों को छोड़ें, हम वज़ीर आज़म से उनकी मुलाकात कराते हैं।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ صوبے میں کسی اور راج کی ضرورت نہیں ہے، گورنر راج سے نہیں ڈرتے، بند کمروں کی پالیسیاں خیبر پختونخوا میں نافذ کرنے والوں کو احساس کرنا چاہیے۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج کیا پاکستان اور خیبر پختونخوا کے سیاسی مسائل کا حل ہے؟ یہ آپشن موجود ہے۔ کسی گورنر راج سے ہم نہیں ڈرتے ہیں، اگر ان میں اتنی ہمت ہے تو لگا کر دیکھیں۔ صوبے میں امن و امان کی صورتحال خراب ہے، کیا کہیں گے؟ یہ جنہوں نے بند کمروں کی پالیسیاں خیبر پختونخوا میں امپلیمنٹ کی ہے تو ان کو چاہیے کہ اس کا احساس کریں۔ اسپیکر ایاز صادق نے قومی اسمبلی میں کہا کہ کل پہلے اپوزیشن لابی میں یہ کہا گیا کہ ہم اسپیکر چیئر تک جائیں گے، پھر کہا گیا کہ ہم پبلک کو استعمال کر کے قومی اسمبلی اور سینٹ نہیں چلنے دیں گے۔ ریاست اور پارلیمان کے خلاف باتیں کرنا غیر مناسب ہے، ہم سب مل کر اس طرح کے معاملات کو روکیں گے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ محمود اچکزئی اگر کہے کہ ایوان کو نہیں چلنے دیں گے تو اس میں کیا ہے، آپ حکومت کی سائیڈ نہ لیں، آپ اپنا کردار ادا کریں۔ آپ کے آدھے وزراء کل سے خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے پر تلے ہیں، آپ قانون کے مطابق اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کریں۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ وزیر اعظم، وزیر قانون اور میں نے بات چیت کرنے کی بات کی اور آپ واک آؤٹ کر کے چلے جاتے ہیں اور میدان چھوڑ دیتے ہیں، آپ کمیٹیز میں آئیں، اپنا کردار ادا کریں۔ سینیٹر فیصل وارڈا نے کہا ہے کہ بدماشی کریں گے تو گورنر راج لگ سکتا ہے، سب کی کوشش ہونی چاہیے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ اپنی ذمہ داریاں نبھائیں۔ خواہش ہے کہ فیصل کریم کنڈی ہی گورنر خیبر پختونخوا رہیں، اگر کسی اور کے نام کا قرعہ نکلتا ہے تو وہ پھر سیاسی نہیں ہو سکتا۔ کراچی میں نیپا فلائی اوور کے قریب گٹر میں گرنے والے بچے ابراہیم کی لاش 14 گھنٹوں کی تلاش کے بعد نالے سے نکال لی گئی۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کے مطابق جس مقام پر افسوسناک واقعہ پیش آیا وہاں واٹر کارپوریشن کا کوئی سسٹم موجود نہیں، جائے وقوع پر سیوریج کی لائن موجود ہے اور نہ ہی واٹر کارپوریشن کا کوئی مین ہول ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ سپر اسٹور سے خریداری کرنے کے بعد گھر جانے والا 3 سال کا ابراہیم والد کا ہاتھ چھڑا کر بھاگا تو کھلے مین ہول میں گر گیا۔ ابتدائی طور پر شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بچے کو تلاش کیا اور پھر سرکاری سطح پر ریسکیو ٹیموں اور ہیوی مشینری کی مدد سے 14 گھنٹے سے زائد وقت کے بعد ابراہیم کی لاش 1.5 کلومیٹر دور سے ملی۔ بچے کے دادا نے جیو نیوز کو بتایا کہ موٹر سائیکل مین ہول کے قریب کھڑی تھی، بیٹا باپ کی آنکھوں کے سامنے گٹر میں گرا، مین ہول پر ڈھکن نہیں تھا۔ اتنا ان کا کاروبار چل رہا ہے، سب کچھ چل رہا ہے، سامنے موٹر سائیکلوں کی پارکنگ ہے، ان کو ایک یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ ایک ڈھکنا یہاں لگا دیں؟ متعلقہ جو ادارہ ہے وہ تو قصوروار ہے ہی، اس کی بد انتظامی کی وجہ سے ہی یہ حادثہ پیش آیا۔ بچے کی والدہ بیٹے کی جدائی میں شدت غم سے بے حال ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ مین ہول پر ڈھکن ہوتا یا ریسکیو آپریشن وقت پر شروع کیا جاتا تو بچے کی جان بچ سکتی تھی۔ بچے کی تلاش کے لیے کھودی گئی 1.5 کلومیٹر کی سڑک کسی نئے حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ کیمرہ مین ذیشان اقبال کے ساتھ کاشف مشتاق، جیو نیوز، کراچی۔ گلشن اقبال میں مین ہول میں گر کر ہلاک بچے کی نماز جنازہ شاہ فیصل کالونی میں ادا کر دی گئی۔ مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور علاقہ مکینوں نے شرکت کی۔ بچے کے نانا نے میئر کراچی سے استعفے کا مطالبہ کر دیا۔ گلشن اقبال مین ہول میں گر کر جاں بحق ہونے والے ابراہیم کی نماز جنازہ شاہ فیصل کالونی 5 نمبر کی مریم مسجد میں ادا کی گئی، جس کے بچے کے دادا محمود الحسن نے نماز جنازہ پڑھائی۔ نماز جنازہ میں امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر، MQM کے رکن صوبائی اسمبلی شارق جمال اور دیگر سیاسی جماعتوں کے نمائندوں نے سمیت علاقہ مکینوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ غزہ اور یوکرین کی جنگوں اور عالمی تنازعات کے باعث دنیا میں اسلحے کی خرید و فروخت بڑھ گئی۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے مطابق 100 بڑی اسلحہ ساز کمپنیوں نے 2024 میں $679 ارب کا اسلحہ فروخت کیا۔ یہ شرح پچھلے سال سے 6% زیادہ رہی۔ اسلحے کی زیادہ فروخت امریکی اور یورپی کمپنیوں نے کی۔ اسرائیلی کمپنیوں نے غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کے دوران مجموعی طور پر $16.2 ارب کا اسلحہ بیچا، جو 2023 سے 16% زیادہ تھا۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کی رپورٹ کے مطابق غزہ اور یوکرین کی جنگوں نے اور عالمی تنازعات نے دنیا میں اسلحہ بنانے والی کمپنیوں کا بزنس بڑھا دیا۔ 100 بڑی اسلحہ ساز کمپنیوں نے 2024 میں $679 ارب کا اسلحہ فروخت کیا۔ امریکی کمپنیاں لاک ہیڈ مارٹن،
नॉर्थरोप ग्रुमान और जनरल डायनामिक्स असलहा बेचने में सबसे आगे रहीं। गजा में फ़लस्तीनियों की जारी नस्लकुशी के दौरान 3 इसराइली असलहा साज कंपनियों की आमदनी भी बढ़ी। इन कंपनियों ने मजमूई तौर पर 16.2 अरब डॉलर्स का असलहा बेचा, जो 2023 के मुकाबले में 16% ज़्यादा था। गजा नस्लकुशी के दौरान इसराइल ने 70,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को शहीद किया और तकरीबन पूरे गजा को मलियामेट किया है। इस जंग से इसराइल की एलबैत सिस्टम्स ने 6.28 अरब डॉलर्स मुनाफा कमाया, जबकि इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ का मुनाफा 5.19 डॉलर्स रहा। इसराइल ही की राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम्स का मुनाफा 4.7 अरब डॉलर्स रहा। अरबपति एलॉन मस्क की स्पेस एक्स का नाम पहली बार टॉप ग्लोबल मिलिट्री मैन्युफैक्चरर्स की फहरिस्त में आ गया। 2023 के मुकाबले में एलॉन मस्क की कंपनी ने 2024 में दुगना यानी 1.8 अरब डॉलर्स का असलहा फ़रोख्त किया। टॉप 100 कंपनीज़ में 26 यूरोप में हैं, जिनमें से 23 ने 13% इजाफे की शरह से 151 अरब डॉलर्स का असलहा 2024 में फ़रोख्त किया। यूक्रेन के लिए तोप के गोले बनाने वाली जमहूरिया चेक की कंपनी चेकोस्लोवाक ग्रुप की 2024 की आमदनी में 193% इजाफा हुआ। कुल आमदनी 3.6 अरब डॉलर्स को छू गई। रूस से जंग में मसरूफ यूक्रेन की अपनी कंपनी JSC यूक्रेनियन डिफेंस इंडस्ट्रीज़ का आर्म्स रेवेन्यू 41% बढ़कर 3 अरब डॉलर्स हो गया। टॉप 100 लिस्ट में 2 रूसी कंपनियां रोस्टेक और यूनाइटेड शिप बिल्डिंग कॉरपोरेशन शामिल हैं। इन दोनों का मजमूई रेवेन्यू 23% बढ़कर 31.2 अरब डॉलर्स हो गया। एशिया ओशियाना के असलहा साजों ने 2024 में 130 अरब डॉलर्स कमाए, लेकिन ये आमदनी 2023 के मुकाबले में 1.2% कम रही। ये कमी चीन की 8 असलहा साज कंपनियों की फ़रोख्त में 10% कमी के बायस रिकॉर्ड की गई। जापान और जनूबी कोरिया की कंपनियों के असलहे की फ़रोख्त बढ़ी, जिसकी वजह यूरोप की तरफ से बढ़ती डिमांड और ताइवान और शुमाली कोरिया में कशीदगी थी। 5 जापानी कंपनियों ने 2024 में मजमूई तौर पर 40% इजाफे से 13.3 अरब डॉलर्स का असलहा फ़रोख्त किया। 4 जनूबी कोरियाई कंपनियों के असलहे की मजमूई फ़रोख्त 3.1% इजाफे से 14.1 अरब डॉलर्स की रही। पहली बार टॉप 100 आर्म्स मैन्युफैक्चरर्स की फहरिस्त में मशरिक़ वस्ता की 9 कंपनियां शामिल हुईं। इन 9 कंपनियों ने 2024 में 14% इजाफे से 31 अरब डॉलर्स का असलहा बेचा। टॉप 100 आर्म्स मैन्युफैक्चरर्स में शामिल तुर्की की 5 कंपनियों ने साल 2024 में 10.1 अरब डॉलर्स का असलहा फ़रोख्त किया, जो इससे पिछले साल की निस्बत 11% ज़्यादा था। बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली, इंडिया, ताइवान, नॉर्वे, कनाडा, स्पेन, पोलैंड और इंडोनेशिया की असलहा साज कंपनियां भी ज़्यादा असलहा फ़रोख्त करने वाली दुनिया की 100 कंपनियों की इस फहरिस्त का हिस्सा हैं। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा है कि नए सूबों की बेवक्त बहस के ज़रिए अवाम को आपस में लड़ाने की बजाय पहले बल्दियाती इदारों को इख्तियारात दिए जाएँ। फॉर्म 47 पर आई हुकूमतें बल्दियाती इख्तियारात भी अपने कब्ज़े में रखना चाहती हैं। कराची में मासूम बच्चे के खुले गटर में गिर कर जाँ बहक होने का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक और सिंध हुकूमत की नाकामी है। रिपोर्ट कर रहे हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ तारिक अबुल हसन। इदारा नूर हक में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि नए सूबों से पहले बल्दियाती इदारों को बाइख्तियार बनाने का मुतालबा करते हैं। बल्दियाती इदारों को मुकामी हुकूमतों का दर्जा मिलना चाहिए और ब्यूरोक्रेसी को मुकामी हुकूमत का हिस्सा होना चाहिए। पंजाब में काले बल्दियाती कानून के खिलाफ 7 दिसंबर को सूबे भर में एहतजाज किया जाएगा। 7 दिसंबर को इंशाल्लाह बैक वक्त पूरे पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे बहुत ज़बरदस्त किस्म के हम एहतजाज करेंगे और पंजाब के बल्दियाती काला कानून, इसको हम काला कानून डिक्लेयर करते हैं, इसलिए कि इसमें कानून नाम की कोई चीज़ नहीं है। इसमें वो इंटेंशंस है जिस पे कब्जे को मजीद जो है वो मुकम्मल किया जाएगा और सारे इख्तियारात को अपने हाथ में रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि रेड लाइन और BRT के नाम पर कराची के शहरियों की तजलील की जा रही है। सिंध हुकूमत करप्शन का सबसे बड़ा अड्डा बन गई है। कराची में बच्चे का खुले गटर में गिरने का वाक़या पहला वाक़या नहीं है। कराची की सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो गई है। रेड लाइन बन भी गई तो मसला हल नहीं होगा। नकायद से भरा रेड लाइन मंसूबा ख़त्म किया जाए और पुरानी यूनिवर्सिटी रोड ही बहाल कर दी जाए। इस यूनिवर्सिटी रोड पर अगर ये BRT बन भी गई तो भी इस पर इतनी बदतरीन सूरत हाल होनी है। जगह जगह इसका डिज़ाइन में प्रॉब्लम है कि एक अजीब सूरत हाल कराची के लोगों के साथ, लाखों मिलियंस में जो लोग हैं इस पर सफ़र करेंगे, मुश्किल पेश आएगी। मेरा तो मुतालबा ये है कि अब इसको अबेंडन किया जाए, ख़त्म किया जाए और असर नो यूनिवर्सिटी रोड को ही बहाल कर दें तो कराची के लोग सुकून का सांस लेंगे।
ورنہ تو یہ تباہی اس وقت بھی ہو رہی ہے اور بعد میں بھی ہونی ہے. حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ کراچی میں سرکاری سرپرستی میں گھروں پر قبضے کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے. گلشن اقبال میں شہری کے گھر پر قبضے کی کوشش ناکام بنانے پر جماعت اسلامی کے کارکنوں کو شاباش ہے. ملک بھر میں کسی بھی شہری کے گھر یا زمین پر قبضہ ہوگا تو مزاحمت کریں گے. انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی نے قبضہ چھڑانے کے لیے سیل بنا دیا ہے. عوام کی شمولیت سے قبضہ مافیا کے خلاف مزاحمت کریں گے. کیمرامین ناصر علی کے ساتھ طارق ابوالحسن، جیو نیوز، کراچی. سلام پیش کرتا ہوں ڈاکٹر فواد صاحب. آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے مصر کے وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر احمد محمد عبدالعاطی کی ملاقات میں دفاع اور سیکیورٹی تعاون، عسکری روابط، تربیتی اشتراک اور علاقائی امن و استحکام پر تبادلہ خیال کیا گیا. ISPR کے مطابق آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے مصر کے وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر احمد محمد عبدالعاطی نے ملاقات کی، جس میں پاکستان اور مصر کے برادرانہ تعلقات، مختلف شعبوں میں تعاون کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. مصری وزیر خارجہ نے مصری قیادت کی جانب سے نیک تمنائیں پہنچاتے ہوئے پاکستان کے ساتھ نیک تمناؤں اور تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے پر گہری دلچسپی کا اظہار کیا. فریقین نے بدلتی ہوئی علاقائی سیکیورٹی صورتحال کے تناظر میں چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اعلیٰ سطحی روابط کو جاری رکھنے کی اہمیت پر زور دیا. پاکستان آئیڈل کے گالا راؤنڈ میں جگہ بنانے والے بہاولپور کے نوجوان آریان نوید بھٹی کا گھر واپس پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا. مزید احوال بتا رہے ہیں بہاولپور سے محمد امین عباسی. میرے بیٹے کی اپنی بہت اچھی محنت ہے، اس نے بہت محنت کی ہے اور اسٹرگل کی ہے. آریان کی سکسیس کے پیچھے جو بھی یہاں تک یہ پہنچا اس کے والد کا ہاتھ ہے. یہی دعا کرتے ہیں کہ میرا بھتیجا بہت آگے جائے اور یہ بہت اچھا گاتا ہے. You put a smile on my face. میری طرف سے یار یس ہے. میری طرف سے بھی بھائی یس ہے. تھینک یو سو مچ. جس طرح تم نے گایا اس سے لگتا ہے کہ میوزک تمہارے اندر بستی ہے. کہتے ہیں ٹیلنٹ ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں. آریان نوید بھٹی جس کے حوصلے بلند اور آواز میں خوب کشش ہے. پاکستان آئیڈل بننے کی دوڑ میں 16 کامیاب امیدواروں میں سے ایک آریان، جن کا کراچی سے بہاولپور واپسی پر اہل محلہ نے ڈھول کی تھاپ پر شاندار استقبال کیا. آریان نے اپنے خواب پورے کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا میوزک اسٹوڈیو بنا رکھا ہے. کامیابی کے ہر قدم کے یادگار لمحات یہاں موجود ہیں. میں ہمیشہ تا حیات ہمیشہ شکر گزار رہوں گا میرے رب کا اور میری فیملی کا. ہرڈلز بھی بہت آئے ہیں اور شکر ہے خدا کا، میں نے خود کو اسٹیبل کرتے ہوئے میری فیملی نے جیسے جیسے مجھے سپورٹ کیا اس طرح اسٹیبل کرتے ہوئے میں یہاں تک آیا. تھینک یو سو مچ. محنت تو اوبویسلی ہر جگہ لگتی ہے، ساتھ خدا کا فضل، اس کی رحمت، ساتھ اس نے چاہا تو ضرور انشاءاللہ I'll be the winner and winner نہیں تو زیادہ I'll be in top 3. اہل خانہ کا کہنا ہے کہ آریان نے سخت حالات کے باوجود کبھی ہمت نہیں ہاری، ہمیشہ اپنی محنت سے نام بنانے کا خواب دیکھا. میرے بیٹے کی اپنی بہت اچھی محنت ہے، اس نے بہت محنت کی ہے اور اسٹرگل کی ہے اور وہ اس لائق بھی ہے کہ اسے یہ خوشی اور یہ ترقی ملنی چاہیے. آریان کی سکسیس کے پیچھے جو بھی یہاں تک یہ پہنچا اس کے والد کا ہاتھ ہے. وہ ان کو لے کے گئے، آڈیشن ڈلوایا، اس کے بعد اس سے پہلے بھی جتنا بھی انہوں نے سیکھا ہے انہوں نے انہی سے سیکھا ہے اور انہی کی محنت ہے اس کے پیچھے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی خود کی محنت ہے. یہی دعا کرتے ہیں کہ میرا بھتیجا بہت آگے جائے اور یہ بہت اچھا گاتا ہے اور ہمیں بہت ہوتا ہے کہ ہم اس کو بہت اچھی طرح دکھائیں اور خدا ان کا شکر ہے کہ یہ کامیاب ہوگا. کالج پہنچنے پر آریان بھٹی کے اساتذہ اور ساتھی طالب علموں نے ان کا دل کھول کر استقبال کیا اور آنے والے ہر مرحلے میں ان کی کامیابی کے لیے دعا کی. آریان کے حوالے سے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اوبیڈینٹ ہے، رسپیکٹ کرنے والا بچہ ہے اور سب سے زیادہ بچوں کو کوآپریٹ کرنے والا ہے. انشاءاللہ یہ آگے جو ہے وہ پاکستان کا نام روشن کرے گا. میوزک میں بہت آگے ہے، اپنی اسٹڈی میں بھی اس نے بہت اچھی پرفارمنس دکھائی اور میں اس کو وش کرتا ہوں کہ may Allah bless him and grant him a good success in wherever
whatever he do. جب میں اس کے ساتھ پڑھتا تھا اب تو یہ چلا گیا کراچی, تو اس ٹائم بھی اس کا بیہیویئر بہت اچھا تھا ہمارے ساتھ بیٹھتا اٹھنا کھانا پینا بہت اچھا بیہیویئر تھا ہمارا. ہمیں بہت اچھا لگتا تھا کہ کلاس فیلو ہمارا آریان ہے. کلاس میٹس نے بھی بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے, ووٹ کرتے ہیں, اور جب جیسے ہی میں ابھی کلاس میں جیسے گیا اور بہت خوش ہوئے, ہوٹنگ کیا, اسٹینڈنگ اوویشنز وغیرہ, اینڈ دیٹ از سو گڈ فار می, اینڈ آئی ایم ریئلی تھینکفل فار آل آف دیم. سخت مشکلات اور محدود وسائل کے باوجود آریان کے خواب بڑے ہیں. پاکستان آئیڈل میں اس کی یہ کامیابی منزل نہیں, اس کے سفر کی شروعات ہے. کیمرہ مین ذیشان اقبال کے ساتھ امین عباسی, جیو نیوز, بہاولپور.